सन 971 ईस्वी का ज़माना था। इस्लामी दुनिया सियासी तौर पर मुंतशिर हो चुकी थी। अब्बासी खिलाफत का वक़ार सिर्फ नाम का रह गया था और वस्ती एशिया में तुर्क, अफ़गान और ईरानी ताकतें उभर रही थीं। इन्हीं दिनों खुरासान की सरजमीन पर एक बच्चा पैदा हुआ जो आगे चलकर तारीख का धारा बदलने वाला था। इस बच्चे का नाम महमूद रखा गया। महमूद एक अजीम बाप की औलाद था। इसके वालिद सबकतगीन ने ग़ुलामी से सुल्तानी तख्ता सफ़र तय किया था। वो एक ऐसा इंसान था जिसने हुनर, अक्ल और अज़्म से अपना नाम तारीख में दर्ज करवाया। महमूद ने इसी बाप की गोद में आँख खोली और बचपन ही से सल्तनत, सियासत और जंग की फ़ज़ा में परवान चढ़ा। उसे कुरान, फ़िक़्ह, तारीख़ और जंगी फ़नून की तालीम दी गई, मगर उसकी सबसे बड़ी तरबियत मैदानों में हुई, जहाँ घोड़े की तापें और तलवार की चमक उसे बचपन से ही मानूस थी। जब सुल्तान सबकतगीन का इंतकाल हुआ तो इक़्तिदार का सवाल उठा। दरबार में छोटे बेटे इस्माइल को जानशीन चुना गया, लेकिन महमूद खामोश न बैठा। उसने हरात की जानिब से फौज कशी की और एक फैसला कुन जंग में अपने भाई को शिकस्त देकर सल्तनत का ताज अपने सर पर रखा। वो सिर्फ बादशाह ना बना, बल्कि वो पहला शख्स था जिसने अपने लिए सुल्तान का लक़ब मुंतखब किया। एक आज़ाद, खुद मुख्तार और मुकम्मल हाकिम। उसके सामने सिर्फ गज़नी का दिफा नहीं, एक पूरे खित्ते की तश्कील का ख्वाब था। उसने अपनी सल्तनत के अंदरूनी ढांचे को मुस्तहकम किया, अफवाज को मुनज़्ज़म किया और सफ़ा सालारों, उल्मा और वज़ीरों की एक मजबूत टीम तश्कील दी। इसके दरबार में अक्ल, अदल और इल्म को मकाम दिया गया। मगर वो यहीं नहीं रुका। उसकी निगाहों में एक और दुनिया थी, वो दुनिया जो दौलत, ताकत और इंतशार का गहवारा थी। हिंदुस्तान। महमूद जानता था कि बरसग़ीर में राजाओं के दरमियान इत्तेहाद नहीं, मजहबी तकसीम है और अवाम जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं। यही वक्त था जब महमूद ने अपना रुख जुनूब की तरफ मोड़ा और तारीख़ के एक अजीम तरीन सिलसिले का आगाज़ किया। ये आगाज़ था एक तूफ़ान का जो आने वाले बरसों में पेशावर से लेकर सोमनाथ तक हर किले को हिला कर रख देगा। और महमूद, जो अभी एक नौजवान सुल्तान था, चंद सालों बाद इस्लामी तारीख़ का सबसे बड़ा फातिह कहलाएगा। नए सुल्तान ने तख्त पर बैठते ही सल्तनत की दाखिली इस्लाहात शुरू की। गज़नी का नज़्म नस्क मजबूत किया गया, फ़ौज को नए अंदाज में मुनज़्ज़म किया गया और रियासती आमदन बढ़ाने के लिए खरासान और मावरात तक के बाज़ारों से तिजारती ताल्लुकात बेहतर बनाए गए। मगर सुल्तान महमूद की निगाह सिर्फ अपनी सल्तनत तक महदूद ना थी। उसकी नज़र उस सरजमीन पर थी जो मगरिब की निगाहों में हमेशा से एक दिलकश और पुरअसरार दुनिया रही है। कित्ता जो बज़ाहिर शान और शौकत का गहवारा था, मगर सियासी लिहाज से खस्ता हाल और दिफाई एतबार से नातवा था। राजाओं की आपस की दुश्मनियाँ, छोटे छोटे राजवाड़े और मजहबी तकसीम ने अजीम खित्ते को इंतशार का शिकार बना रखा था। महमूद ने मौका को पहचाना और फैसला किया कि ये वक्त है जब वहाँ ताकत, नज़्म और एक नई तारीख कायम की जाए। इसी मौके को भांपते हुए सुल्तान महमूद ने पहली बार सन 1001 ईस्वी में हिंदुस्तान की जानिब अपनी अफवाज रवाना की। पेशावर के करीब हिंदू शाही खानदान के राजा जयपाल ने सुल्तान का सामना करने के लिए एक बड़ी फौज इकट्ठी की। जयपाल को यकीन था कि वो हमला आवर तुर्क अफवाज को शिकस्त दे देगा, मगर तारीख का फैसला कुछ और था। सुल्तान महमूद ने न सिर्फ जंगी चालों में महारत दिखाई, बल्कि अपनी फौज को बेहतरीन नज़्म व ज़ब्त के साथ मैदान में उतारा। दोनों लश्कर मैदान पेशावर में आमने सामने आए। घोड़ों की टापें, नेज़ों की चमक और नारे तकबीर की गूंज के साथ इस्लामी फौज ने ऐसी बर्क़ रफ्तारी से हमला किया कि जयपाल की सफ़ें दरहम बरहम हो गईं। कई घंटों की खूनरेज़ जंग के बाद जयपाल गिरफ्तार हुआ। ये महमूद के लिए एक तारीख़ी फ़तह थी, मगर जयपाल के लिए ज़िल्लत का मकाम। सुल्तान ने जयपाल को हलाक करने के बजाय इज्जत के साथ रहा कर दिया ताकि अपनी आला ज़र्फ़ी और अज़मत को साबित कर सके। मगर राजा जयपाल इस शिकस्त की शर्मिंदगी बर्दाश्त न कर सका। कुछ अरसे बाद उसने आग में कूदकर अपनी जान दे दी। ये महमूद का पहला हमला था और इसी से उसने हिंदुस्तान पर एक तवील और मुसलसल लश्कर कशी का आगाज़ किया। इस फतह ने गज़नी के दरबार में सुल्तान की इज्जत को कई गुना बढ़ा दिया। अब उसकी हैसियत सिर्फ एक हुक्मरान की न रही, बल्कि एक मुजाहिद, एक फातिह और इस्लाम के सिपाही की बन चुकी थी। इस फतह के बाद महमूद ने फैसला किया कि हिंदुस्तान पर हमले सिर्फ दौलत हासिल करने के लिए नहीं, बल्कि इस्लाम के परचम को बुलंद करने के लिए भी किए जाएंगे। अगले चंद बरसों में इसने भटटंडा, मुल्तान और लाहौर जैसे शहरों को फतह किया।
اس کی افواج منظم، مضبوط اور جذبہ ایمانی سے سرشار تھیں۔ ان فتوحات نے برصغیر میں اسلامی طاقت کی بنیاد رکھی۔ ہر حملے کے ساتھ محمود غزنوی کا نام دشمنوں کے دلوں میں خوف بن کر بیٹھتا گیا، اور یوں تاریخ کے صفحات پر سلطان محمود کا کردار گہرے نقوش کے ساتھ ابھرتا چلا گیا۔ برسوں گزر چکے تھے۔ سلطان محمود غزنوی، جس نے ایک کے بعد ایک شہر فتح کیا تھا، اب تاریخ کا ایک ناقابل شکست نام بن چکا تھا۔ ملتان، لاہور پاکستان، بھٹنڈا، کنوج انڈیا اور تھانی سر، کروکشیترا انڈیا جیسے کئی اہم مقامات محمود کے قدموں میں آ چکے تھے، مگر اب اس کی نگاہ ایک ایسی جگہ پر تھی جسے اس زمانے کے ہندو راجے اور عوام مقدس مانتے تھے۔ ایک مقام جو مذہبی عقیدت، شان و شوکت اور دولت کا گہوارہ تھا، سومناتھ۔ موجودہ بھارت کی ریاست گجرات انڈیا میں واقع پربھاس پتن کا یہ مقام اس وقت ایک عظیم الشان مندر کا گھر تھا، جہاں ہزاروں پنڈت، راجے اور زائرین آتے اور سونے چاندی کی نظر چڑھائی جاتی۔ سن 1025 عیسوی میں سلطان محمود نے اعلان کیا کہ اب وہ سومناتھ کی جانب لشکر کشی کرے گا۔ یہ فیصلہ صرف سیاسی یا مالی نہیں تھا، اس میں مذہبی جذبہ بھی شامل تھا، اور سلطان کے دل میں یہ بات تھی کہ وہ ایک بت پرست طاقت کے مرکز کو توڑے گا۔ راستہ طویل اور خطرناک تھا۔ غزنی افغانستان سے روانہ ہونے کے بعد سلطان کا لشکر ہزاروں میل کا سفر طے کرتا ہے۔ بیابان، پہاڑ، دریا، ریگستان، کبھی دشمنوں کے حملے، کبھی پانی کی قلت، کبھی خوراک کی کمی، مگر سپاہ کی ہمت نہ ٹوٹی۔ سلطان محمود کے ساتھ اس کے جانباز، ایمان سے لبریز، نظم و ضبط کے پیکر سپاہی تھے۔ سومناتھ کے قریب پہنچ کر محمود کو ایک بڑی اتحادی فوج کا سامنا کرنا پڑا۔ ہندو راجاؤں نے اپنے لشکر جمع کیے۔ بعض روایات کے مطابق 1,00,000 سے زائد سپاہی، درجنوں جنگی ہاتھی، ہزاروں تیرانداز اور گھڑ سوار میدان میں موجود تھے، مگر سلطان محمود کے سامنے تعداد کی نہیں، جذبے کی جنگ تھی۔ جنگ شروع ہوئی۔ مسلسل 3 دن اور 3 راتیں دونوں فوجیں ٹکراتی رہیں۔ گھوڑے گرتے، سپاہی شہید ہوتے، نیزے بجلی کی طرح چمکتے، مگر اسلامی لشکر نے پیچھے ہٹنا نہ سیکھا تھا۔ بالآخر ہندو فوج پسپا ہوئی۔ راجا بھیم دیو جگرات فرار ہو گیا اور سلطان محمود نے سومناتھ کا قلعہ فتح کر لیا۔ جب محمود مندر کے اندر داخل ہوا تو اس کے سامنے وہ عظیم الشان بت تھا جو قیمتی پتھروں اور سونے سے آراستہ تھا۔ سلطان کے وزیروں میں سے کسی نے مشورہ دیا کہ اس بت کو توڑنے کے بجائے اسے غزنی لے جا کر بیچ دیا جائے تاکہ دولت حاصل ہو، مگر سلطان نے تاریخ ساز الفاظ ادا کیے، میں محمود ہوں، بت شکن، بت فروش نہیں۔ اور پھر سلطان محمود نے اپنی تلوار بلند کی اور ایک ہی وار میں اس عظیم الشان بت کو پاش کر دیا۔ اس کے قدموں کے نیچے چھپے ہوئے سونے، چاندی اور قیمتی جواہرات کے خزانے برآمد ہوئے، جنہیں ہزاروں اونٹوں پر لاد کر غزنی روانہ کر دیا گیا۔ مگر سلطان کے لیے سب سے بڑی کامیابی یہ خزانے نہ تھے، بلکہ ایمان، عقیدے اور مقصد کی وہ فتح تھی جس نے اس مارکے کو تاریخ میں امر کر دیا۔ یہ وہ مہم تھی جس نے نہ صرف ہندو دنیا کو ہلا کر رکھ دیا، بلکہ اسلامی دنیا میں بھی سلطان محمود کا رتبہ بلند کر دیا۔ بغداد کے علمی اور روحانی مراکز میں اس کے کارناموں کے چرچے ہونے لگے، اور لوگ اب اسے محض ایک فاتح نہیں بلکہ ایک مجاہد اسلام کے طور پر یاد کرنے لگے۔ مگر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ سومناتھ کی فتح کے بعد سلطان نے وہاں حکومت قائم نہ کی۔ وہ واپس چلا گیا اپنے شہر غزنی، جہاں اس نے علم، فن اور سیاست کی بنیادوں کو مزید مستحکم کیا۔ یہ مہم ایک تاریخی سنگ میل بن گئی۔ سلطان محمود کی پہچان اب صرف فتوحات تک محدود نہ رہی، بلکہ وہ صدیوں سے بت شکن کے لقب کے ساتھ زندہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اگر آپ کو ایسی مزید 3D کارٹون کہانیاں دیکھنی ہیں تو ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، اور بن جائیں ٹونی مستی ورلڈ کا حصہ۔